अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय इस्लामिक बेनिफिट्स चैनल। आज मैं आपको सूरह बकरा की 8 फजीलतों के बारे में बताऊंगी। सूरह बकरा कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरा है और ये सूरह अल फातिहा के बाद कुरान में दूसरी सूरा है। इस सूरा से हमें कई फ़ायदे और इनाम मिलता है जो अल्लाह ताला ने इसके पढ़ने वाले को अता किया है। जो शख्स लंबे टाइम तक के लिए सूरह बकरा की तिलावत करेगा वो अपनी ज़िंदगी में अजीब से चीज़ों को होते हुए देखेगा। उसके जिस्म से बड़ी बड़ी बीमारियों से निजात मिलेगी, उसके रिस्क में भी इजाफ़ा होगा और उसके उम्र में भी बरकत होगी। जो शख्स कई महीनों तक रोज़ाना रात को सूरह बकरा की तिलावत करेगा, अल्लाह ताला उसकी बीमारी को आफ़ियत में बदल देगा, उसकी मुश्किल को दूर कर देगा, तंगी को खुशहाली में बदल देगा और हर तरफ से उस पर बरकत नाजिल होगी। अच्छी तरह जान लो कि 1 महीने तक मुसलसल सूरह बकरा की तिलावत करने से तुम्हारी ख्वाहिशें पूरी होगी, तुम्हारी ज़िंदगी में बरकत का इजाफ़ा हो जाएगा और तुम्हें दुख और परेशानियों से निजात मिलेगी, तुम्हारी नेकियों में भी इजाफ़ा होगा। चलिए फ्रेंड्स, सूरह बकरा पढ़ने के 8 फजीलतों के बारे में जानते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि मेरे न्यू अपलोड्स आपके फ़ोन में आते रहें। नंबर 1, मुर्दा दिलों को ज़िंदगी मिलती है। सूरह बकरा की तिलावत से मुर्दा दिलों को ज़िंदगी मिलती है, दिल की सख्ती दूर होती है, आदमी को तन्हाई की इबादत में मज़ा मिलता है, उसकी रूह रूहानियत के बड़े ऊंचे मकाम पर होते हैं। नंबर 2, सूरह बकरा में कुरान की एक बहुत अहम आयत है। कुरान में सबसे अहमियत वाली आयत आयतल कुर्सी है। आयतल कुर्सी को हर फ़र्ज़ नमाज के बाद दिन में 5 बार पढ़ना आपको जन्नत के सबसे करीब करता है और ये आयत इसी सूरह में मौजूद है। नंबर 3, सूरह अल बकरा आपके घर से शैतान को दूर रखती है। पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ। यकीनन शैतान उस घर में दाखिल नहीं होता है जिस घर में सूरह बकरा की तिलावत होती है। क्या आपको भी घर पर रहते हुए लगातार परेशानी या किसी दिक्कत का तजुर्बा होता है? क्या आपके भी घर में आपके परिवार के लोगों के साथ अक्सर झगड़े होते रहते हैं? क्या आप बिना किसी वजह के गुस्सा करने लगते हैं? अगर हाँ, तो आप लोग रोज़ाना अपने घरों में सूरह बकरा की तिलावत करें। अल्लाह ताला की रहमत से आपका मकान अमन व सुकून से भर जाएगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि शैतान जो नफ़रत फैलाने के लिए कोशिश करता है और आपके घर के लोगों के बीच फूट डालता है, वो आपके घर से दूर हो जाएगा। नंबर 4, सूरह बकरा रात में सोते वक्त आपकी हिफाजत करती है। इसका मतलब है अगर सोने से पहले रात में सूरह की आखिरी 2 आयतों को पढ़ लें तो जब आप सो रहे होंगे तो आप बुरे सपने और बुरी ताकतों से महफूज रहेंगे। नंबर 5, सूरह अल बकरा पढ़ने से बरकतें नाजिल होती है। सूरह अल बकरा पढ़ने से आप पर भी अल्लाह की रहमतें नाजिल होगी और जब रहमत और बरकत नाजिल होती हो तो आप सुकून महसूस करते हैं, चाहे कोई भी ज़हनी परेशानी हो या कोई भी उलझन हो। नबी करीम ने इरशाद फरमाया, इस सूरा को अपना लेना ही बरकत का सबब बनता है, यानी उसकी तिलावत, उस पर पाबंदी तुझे तेरे माल और औलाद, जिस्म और रूह में बरकत अता करेगी। नंबर 6, सूरह बकरा की तिलावत से आप जादू टोने से महफूज रहेंगे। सूरह बकरा पढ़ने वालों पर कभी भी काला जादू, टोना टोटका का असर नहीं होता। सूरह बकरा काला जादू
اور ٹونا ٹوٹکا کو ہرا دیتی ہے۔ سورہ البقرہ آپ کے پاس آنے والی ہر وہ تکلیف دہ چیز جس کو آپ نہیں دیکھ سکتے اس سے آپ کی حفاظت کرتی ہے۔ خاص کر جادو ٹونا جو کسی کو تکلیف دینے کے لیے کیا جاتا ہے اس سے آپ بچ جائیں گے۔ شروع میں سورہ بقرہ کی تلاوت بہت مشکل کام ہے، اس لیے کہ شیطان فائدے کو جانتا ہے اور وہ نہیں چاہتا کہ آپ لوگ اس کا آسانی سے فائدہ اٹھا سکیں۔ نمبر 7، نظریں بند بری نظر سے حفاظت ہوتی ہے۔ نظریں بند اور جادو کا درد پتھر کی طرح انسان کے اندر موجود ہو تو سورہ بقرہ کو بار بار پڑھنا اس کو توڑ کر ختم کر دیتا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نظریں بند بری نظر اور حسد جلن انسان کے جسم میں ٹھوس چیز کی طرح موجود ہوتی ہے، مگر سورہ بقرہ، سورہ فلق اور سورہ ناس کی بار بار تلاوت سے پگھل کر جسم سے ختم ہو جاتی ہے۔ نمبر 8، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نوازتے ہیں۔ قیامت کے دن سورہ بقرہ کی تلاوت کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ بہت سارے انعاموں سے نوازتے ہیں۔ آئیے فرینڈز جانتے ہیں سورہ بقرہ کو پڑھنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے۔ اگر آپ ڈیلی لائف میں قرآن کی تلاوت کرتے ہیں اور آپ کی زبان میں تیزی ہے تو اسے پڑھنے میں آدھا گھنٹے سے بھی کم ٹائم لگے گا۔ اگر آپ نے شروعات کی ہے تو کچھ ٹائم زیادہ لگ سکتا ہے، یہ پڑھنے والے پر ڈیپینڈ ہے کہ کس کو کتنا ٹائم لگے گا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ بقرہ کی مثال ایسے دی ہے، جیسے کھجور جب تک پک کر تیار نہ ہو جائے اس کا ٹیسٹ اچھا نہیں لگتا، اسی طرح اس سورہ کو بار بار پڑھنا اور روزانہ اس کی تلاوت سے زندگی میں حلاوت اور سکون حاصل کی جا سکتی ہے۔ اس سورہ کی مسلسل تلاوت بندے کو ایسا بھلائی نصیب کرتی ہے جس کا وہ اندازہ بھی نہیں لگا سکتا، اور ایسے برائیوں سے محفوظ رکھتی ہے جو اس کے علم میں بھی نہیں ہے۔ اس سورہ کی 3 آیتوں کو ضرور پڑھیں۔ اگر آپ آخرت میں جنت کے طلبگار ہیں تو ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی کو اپنی عادت بنا لیں۔ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتوں کی فضیلت، یہ رات میں آپ کی حفاظت کرتی ہے، جیسا کہ پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، اگر کوئی سورہ البقرہ کی 2 آیتوں کو رات میں پڑھتا ہے تو یہ اس کے لیے کافی ہوگا۔ پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر کوئی شخص 3 راتوں تک سورہ بقرہ کی تلاوت کرتا ہے تو اس کے گھر میں کوئی شیطان داخل نہیں ہوگا۔ 41 دن کا خاص عمل، اگر آپ پڑھ سکیں تو 41 دن بغیر ناغہ کیے روزانہ اسے پڑھیں، اور اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کی مشکلیں کم ہو جائے گی، آپ کی زندگی میں خوشحالی آ جائے گی اور آپ کے رزق میں برکت ہوگی۔ یہ جان لو کہ جس نے سورہ بقرہ کو پڑھنے کی عادت بنائی اس کے دل کو خوشی اور راحت، زندگی میں بے شمار بھلائیاں اور نیکی نصیب ہوگی۔ اس لیے اس کے عشق میں گم ہو جاؤ اور اس کا شوق تمہارے دل میں ہمیشہ رہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل اسلامک بینیفٹس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔